ज़िंदगी में अगर कोई चीज़ आपके लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखती है, वो हमारी ज़िंदगी में होगा तो मैनेजमेंट होगी। मैं बात कर रही हूँ वक्त की, जिसे अक्सर लोग ये कहते हैं कि वक्त बदल जाता है। हालात बदलते हैं, लेकिन यहाँ ज़्यादातर लोगों के रवैये बदलते हैं। ये दुनिया दिल लगाने की जगह नहीं है, ये भी कुरान कहता है। वक्त के असूलों को मद्देनज़र रखे बगैर, वक्त की पाबंदी किए बगैर अपनी ज़िंदगियों को गुजार रहे हैं। वक्त की कदर करनी अगर हमने नहीं सीखी तो हमने कुछ भी नहीं किया। जो लोग टाइम की कदर करते हैं एक दिन बड़े इंसान बनते हैं। दुनिया का निज़ाम वक्त मुकर्ररा पर चल रहा है। जो अपने वक्त मुकर्ररा पर सोते और जागते हैं वो लोग वक्त की कदर करना जानते हैं। वक्त बहुत आगे निकलने की चीज़ है, वक्त आगे निकल जाता है। वक्त किसी का इंतज़ार नहीं करता कि दिन के एक में और रात के एक में कई घंटों का फ़र्क है, और अगर आपने ये घंटे ज़ाया कर दिए अपनी ज़िंदगी के तो फिर आप घंटे ही बजाता रह जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज एक बहुत ही बड़ा टॉपिक लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ। बड़ा टॉपिक इसलिए कि ज़िंदगी में अगर कोई चीज़ आपके लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखती है, आपकी अपनी ज़ात से भी ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखती है, तो सोचें वो क्या चीज़ हो सकती है। आज मैंने एक ऐसे टॉपिक को डिस्कस करना है, एक ऐसे मौजू पर बात करनी है जो हमारा एक ऐसा अहम सतून है ज़िंदगी का कि जिसको हम अपनी ज़िंदगियों से अलग नहीं कर सकते। वो हमारी ज़िंदगी में होगा तो मैनेजमेंट होगी, वो हमारी ज़िंदगी में ना भी हो तो भी वो हमारी ज़िंदगी में मौजूद है। आप सोच रहे होंगे कि मैं क्या बात कर रही हूँ। मैं बात कर रही हूँ वक्त की, जिसे अक्सर लोग ये कहते हैं कि वक्त बदल जाता है, हालात बदल जाते हैं। लेकिन मैं ये कहती हूँ कि वक्त बदलता है, हालात बदलते हैं, लेकिन यहाँ ज़्यादातर लोगों के रवैये बदलते हैं जो आपके उस वक्त को बदलने में एक अहम किरदार अदा करते हैं और आपको लगता है कि वक्त बदल गया है। वक्त तो चल रहा है, अपनी जो है वो महवर के गिर्द घूम रहा है। वक्त सुबह भी है, शाम भी है, दिन रात जो है वो अपने मदार के गिर्द हैं, घूम रहे हैं, चल रहे हैं। ज़मीनी काम भी चल रहे हैं, आसमानी काम भी चल रहे हैं। अर्श वाले भी खुश हैं, फ़र्श वाले भी अपनी ज़िंदगियों में जो है वो मगन हैं। लेकिन ये दुनिया दिल लगाने की जगह नहीं है, ये भी कुरान कहता है। ये आर्जी ठिकाना है, इंसान को यहाँ दिल नहीं लगाना है। लेकिन हम इंसान क्या करते हैं कि वक्त की कदर किए बगैर, वक्त को समझे बगैर, वक्त के असूलों को मद्देनज़र रखे बगैर, वक्त की पाबंदी किए बगैर अपनी ज़िंदगियों को गुजार रहे हैं। और ऐसे गुजार रहे हैं कि जैसे हमने आगे जाना ही नहीं है, जैसे आगे जाकर कोई जवाब देना ही नहीं है, जैसे बस ये वक्त यहीं ठहर जाएगा, यहीं साकित हो जाएगा और ये दुनिया हमेशा कायम रहने वाली है। जबकि अल्लाह कह रहा है, कुरान पाक फरमा रहा है कि दुनिया कायम रहने वाली नहीं है। ये ज़मीन, आसमान, चरिंद परिंद, दरिया, पहाड़, सब जो है वो अल्लाह ताला इनको मर्ज कर देगा, ख़त्म कर देगा, ज़ेर कर देगा। गरूर, तकब्बुर, अनाएँ, एक दूसरे से लड़ाइयाँ, झगड़े, फ़साद, सब इसी दुनिया में रह जाएगा। सब मट्टी का ढेर बन जाएगा। जाएंगे तो सिर्फ़ आपके अमाल, जाएंगे तो सिर्फ़ हमारे वो अमाल जिस पर हमने काम किया होगा। जाएंगे हमारे साथ तो सिर्फ़ वो चीज़ें कि जो हमने किसी का एहसान किसी पर किया होगा। जाएंगी हमारे साथ वो चीज़ें कि जब हमने किसी का साथ दिया होगा, एक कमज़ोर लम्हे में किसी शख्स को संभाला होगा, किसी का सायादार शजर बने होंगे, किसी का हाथ पकड़ के उसे चलना सिखाया होगा, किसी के जो है वो मजबूर और कम लम्हात में जब वो बिल्कुल अपने आप को तन्हा फ़ील कर रहा था, उस वक्त में उसका सहारा या उसकी बात सुनने का बाइस अगर आप बने होंगे तो ये चीज़ें आपके साथ जाएंगी। मेरा अल्लाह बड़ा गफूर रहीम है, इतनी सी चीज़ पे भी नवाज देता है और इतना जाहो जलाल है अल्लाह का कि इतनी सी चीज़ पर भी सज़ा दे देता है। ये मेरे अल्लाह की मर्ज़ी है, बंदा कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि अल्लाह ने वाज़े फरमा दिया कि दुनिया आर्जी है, आर्जी ठिकाना है। यहाँ वक्त की कदर करो, वक्त की अहमियत के साथ चलो। वक्त दे दिया, घड़ियाँ दे दी आपको, वॉचेस दे दी, हमने ब्रांडेड वॉच तो लगाना शुरू कर दी कि आज जो है वो मेरे पास फ़लाने ब्रांड की वॉच है तो जी मैंने वॉच लगा ली है, जैसे कि मैं भी हमेशा वॉच लगा के रखती हूँ। तो वक्त की कदर करनी अगर हमने नहीं सीखी तो हमने कुछ भी नहीं किया। वक्त की अहमियत को अगर हमने नहीं समझा तो हमने कुछ भी नहीं किया। सही वक्त पे सही डिसीजन लेना काबिल तरीन और ज़हीन तरीन लोगों का
کی اعلیٰ ظرفی ہوتی ہے، کا ان کا شعار ہوتا ہے، ان کا سٹائل ہوتا ہے کہ وہ صحیح وقت پہ صحیح ڈیسیجن لیتے ہیں۔ دیکھیں آپ سو کے وقت ضائع کر رہے ہیں، ساری رات جاگتے ہیں، ساری رات جو ہے وہ اپنے ایسے کاموں میں مشغول رہتے ہیں جو بالکل فضول ہیں، جن کا کوئی مقصد نہیں، جو آپ کی زندگی میں رکاوٹیں ڈال رہے ہیں۔ ساری زندگی جو ہے وہ آپ نے اپنی زندگی کو ہنس کھیل کر جو ہے وہ مستیوں میں گزار دیا، اور اب جا کے 40 سال جب جس زندگی کے گزر گئے تو اس کے بعد جا کر جو ہے وہ ہوش آیا کہ اب ہم نے جو کھویا اور کیا پایا۔ زندگی کے 30 سال میں جب آپ انٹر ہو جائیں، 30 کا ہنسا جب آپ پار کر لیں تو آپ بہت خبردار ہو جائیں، کیونکہ آپ کے پاس زندگی کے صرف 10 سال ہیں، صرف 10 سال جس میں آپ نے اپنی جو ہے وہ زندگی بنانی ہے، اور وہ شاید 10 سال بھی وقت آپ کو اگلی مہلت نہ دے، سانس لینے کی بھی مہلت نہ دے، کیونکہ سانس پہ بھی آپ کا، میرا، ہم میں سے کسی کا کوئی اختیار نہیں ہے۔ تو جس پر اختیار ہی نہیں ہے اس کے ساتھ چلنے کا حکم جب اللہ دے رہا ہے کہ وقت کو فالو کرو، ٹائم ٹو ٹائم آپ کا ٹائم ٹیبل ہونا چاہیے۔ اگر آپ وقت کے ساتھ کمپیٹ کرنا چاہتے ہیں، وقت کے ساتھ بہادر بننا چاہتے ہیں، وقت کے ساتھ اپنے آپ میں جذبہ رکھ کر آگے چلنا چاہتے ہیں، تو وقت کے ساتھ چلنا ہوگا، وقت کی قدر کرنی ہوگی، وقت کی اہمیت کو سمجھنا ہوگا۔ آج سے پہلے آپ نے وقت کی اہمیت پہ بڑے مضمون بھی سنے ہوں گے، بڑے جو ہے وہ لوگوں کی باتیں بھی سنی ہوں گی، بڑے لوگوں نے آپ کو درس بھی دیا ہوگا کہ وقت کی قدر کرو، پابندی وقت کرو، صبح جلدی اٹھا کرو، واک کیا کرو، کھانا کھایا کرو۔ میں آپ کو ایسا کچھ نہیں سمجھا رہی، میں آپ کو حقیقت بتا رہی ہوں، میں آپ کو سچائی کے وہ لمحے اور وہ ان جگہوں پر لے کے جا رہی ہوں جہاں پر آپ کو آپ کے دل میں محسوس ہوگا کہ وقت کتنا اہم ہے آپ کی زندگی میں۔ یہ وقت بار بار نہیں آتا، یہ جوانی، یہ محبت، یہ جذبہ، یہ جوش اور ولولہ، یہ ایک لمحے تک ہے، ان لمحات تک ہے جب تک آپ کے اندر جو ہے وہ آخری سانس باقی ہے، یا آپ اپنے آپ پر جو ہے وہ توجہ دے رہے ہیں، یا آپ کی ڈائٹ اچھی ہے، یا آپ ایکسرسائز کرتے ہیں، آپ ٹائم پر اٹھتے ہیں، ٹائم پر سوتے ہیں۔ آپ کا سلیپ ٹائم میٹر کرتا ہے، یاد رکھیے گا، جن کا سلیپ ٹائم بہترین ہے، جو اپنے وقت مقررہ پر سوتے اور جاگتے ہیں، وہ لوگ وقت کی قدر کرنا جانتے ہیں۔ وقت کی قدر عام آدمی نہیں کر سکتا، وقت کی قدر برانڈڈ آدمی کرتا ہے، وقت کی قدر باوفا آدمی کرتا ہے، وقت کی قدر وہ انسان کرتا ہے جسے اپنے اوپر ناز ہوتا ہے، جو فخر کرتا ہے اپنی ذات کے اوپر، وہ بندہ جو ہے وہ وقت کے ساتھ چلتا ہے۔ یہ جو آج کی نوجوان نسل ہے جو وقت کی قدر نہیں کرتے، انہوں نے وقت کو تماشا سمجھا ہوا ہے، تماشا سمجھ کر جو ہے وہ گزار رہے ہیں، یہ وقت کے ساتھ چلنے والی قوم نہیں بن رہے ہم وقت سے بہت پیچھے رہ گئے ہیں۔ وقت بہت آگے نکلنے کی چیز ہے، وقت آگے نکل جاتا ہے، وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا۔ ابھی 2 بجے ہیں نا، یا ابھی 12 بجے ہیں، یا ابھی 1 بجا ہے، تو ابھی بجا ہے، یہ ایک دوبارہ کہ پھر رات کو جا کے بجے گا جب اندھیرا ہو جائے گا، اس کے بعد رات کا 1 بجے گا، ابھی دوپہر کا 1 بجا ہے۔ تو آپ یہ صورتحال دیکھ لیں اور سمجھ لیں کہ دن کے 1 میں اور رات کے 1 میں کئی گھنٹوں کا فرق ہے، اور اگر آپ نے یہ گھنٹے ضائع کر دیے اپنی زندگی کے، تو پھر آپ گھنٹے ہی بجاتا رہ جائیں گے، پھر آپ جو ہے وہ کسی مندر کے گھنٹے کی طرح بجتے رہیں گے، اور آپ کی زندگی جو ہے وہ آپ کو تگنی کا ناچ نچاتی رہے گی، اور پھر آپ کبھی زندگی میں جو ہے وہ خوشحال نہیں ہو پائیں گے۔ قابل ترین، میں کہتی ہوں کہ ذہین ترین اور بہادر ترین لوگ جو ہیں وہ وقت کی قدر کرتے ہیں، وقت کو سمجھتے ہیں، وقت کے ساتھ چلتے ہیں، وقت کے ساتھ کمپیٹ کرتے ہیں، وقت پہ اپنے کام کرتے ہیں۔ آپ یقین کریں کہ بچپن سے لے کے اب تک میری زندگی کے جو لیولز ہیں وہ وقت نے سیٹ کیے ہیں۔ ٹائم ٹو ٹائم ویری کرتا ہے میری لائف میں، جو لوگ میرے ساتھ چلتے ہیں، جو لوگ میرے ساتھ جو ہے وہ ان ٹچ ہیں، میرے گھر والے اور لوگ، انہیں پتہ ہے کہ اگر میں 10 بجے ایک جگہ پہ موجود ہوں تو مجھے یہ پتہ ہے کہ 10:10 یا 10:30 پہ میرا دوسرا کام کیا ہوگا، 10:30 سے 11 بجے تک جو ہے وہ میں نے کون سا کام کرنا ہے، 11 بجے سے 11:30 تک جو ہے وہ کون سا کام کرنا ہے۔ یعنی کہ آپ نے اپنا جو ہے وہ تمام تر اسکیجول کیا ہوا ہے معاملات، اور آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی زندگی میں ٹائم کتنا ویری کرتا ہے۔ جو لوگ ٹائم کی قدر کرتے ہیں ایک دن بڑے انسان بنتے ہیں۔ اگر آپ انسان بننا چاہتے ہیں اور بڑا انسان بننا چاہتے ہیں، قابل انسان بننا چاہتے ہیں، شہرت کی بلندیوں کو چھونا چاہتے ہیں، تو میری اس بات کو کہیں لکھ کے رکھ لیں اور اس پر عمل کرنا آج سے ہی شروع کر دیں کہ وقت کی قدر کرنا سیکھیں، اپنے کام وقت پر، وقت مقررہ پر کرنا سیکھیں۔ دنیا کا نظام وقت مقررہ پر چل رہا ہے۔ اللہ صبح کے وقت جیسے ہی جو ہے وہ فجر کا ٹائم سٹارٹ ہوتا ہے، ڈیلی شیڈیولڈ ہے، ڈیلی صبح فجر کو جو ہے وہ صبح ہونی ہے، سورج نے نکلنا ہے اور چاند نے غروب ہو جانا ہے۔
एक लम्हा और एक मिनट का, सेकंडों का फ़र्क भी नहीं पड़ने देता अल्लाह। यानी दिन रात काम में मसरूफ़ है। तो अल्लाह को इंसान भी वही पसंद है कि जो वक्त मुकर्ररा पे काम करते हैं, जो वक्त के साथ चलते हैं, जो टाइम टू टाइम जिनकी ज़िंदगी में वेरी करता है, जो टाइम की अहमियत को समझते हैं और जो टाइम की कदर करते हैं, यही लोग कामयाब हैं। अल्लाह ऐसे लोगों को कामयाब क्यों करता है? कभी सोचा आपने? ऐसे लोगों की कामयाबी जो है वो इस वजह से है कि अल्लाह ऐसे लोगों को पसंद करता है, क्योंकि अल्लाह जो है वो वक्त के मुकर्ररा को पसंद करता है। यानी उसने वक्त बना दिया है। मुझ समेत वो तमाम लोग, मैं अपनी भी काउंसलिंग करती हूँ, अगर लोगों की करती हूँ, कि शोहरत की बुलंदियों पर आकर भी आपने अगर आजिज़ी को नहीं छोड़ा ना, तो अल्लाह आपको कभी नहीं छोड़ेगा और वो आपको कभी गिरने नहीं देगा। आज़मा के देख लें, वक्त की कदर करें।